बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप उसामा गाजी यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुलबदीन हिकमत यार अफ़गानिस्तान के अहम तरीन रहनुमाओं में से हैं और ये हिज़्ब इस्लामी के सरबराह हैं। इन्होंने बाकायदा भारत को अब धमकी दे दी है। इसके साथ साथ अब देखिए कि कहा जाता है कि भारत ने जो इन्वेस्टमेंट की, जो उनके अपने तज्ज़ियाकार, अपने थिंक टैंक्स कहते हैं जी हमने जितनी इन्वेस्टमेंट की अरबों डॉलर की, वो सब ज़ाया हो गई। ना सिर्फ वो ज़ाया हो गई बल्कि अब नज़र आ रहा है कि इंशाअल्लाह जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी करवाने के लिए इन्वेस्टमेंट थी वो भी ज़ाया हुई है। और उसमें ये देखिए कि गुलबदीन हिकमत यार अहम तरीन आदमी हैं। इनकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाई, इनके पास इतना बड़ा धड़ा है, जो कहा जाता है वहाँ वॉर लॉर्ड्स हैं उनमें सबसे ताकतवर तरीन में ये हैं। अब ये तालिबान के साथ मिल चुके हैं और बाकायदा बड़ी कोशिशें हुई, इनके साथ मुज़ाकरात हुए, उसके बाद इन्होंने तालिबान का साथ देने का ऐलान किया। अब वो ये कहते हैं कि गैर मुल्की ताकतें अफ़गानिस्तान को मुस्तहकम नहीं होने देना चाहती हैं और यहाँ पर खिलफिशार चाहती हैं। एक मजबूत हुकूमत यहाँ पर बनना ज़रूरी है, इसलिए उन्होंने तालिबान का साथ दिया है। अब पाकिस्तान के मीडिया को इंटरव्यू देते हुए गुलबदीन हिकमत यार ने कहा है कि भारत बाज आ जाए अफ़गानिस्तान के मामलात में मुदाखलत करने से। साथ साथ उन्होंने कहा है कि मकबूजा कश्मीर के जो हालात हैं उसका बदला पाकिस्तान से लेने के लिए अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करना रोक दे। यही नहीं, अब तो बाकायदा तालिबान के सरबरा मुल्ला हैबतुल्लाह ने भी 3 रुकनी कमीशन बना दिया है टीटीपी के खात्मे के लिए। जी हाँ, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से बाकायदा अब ऑफिशियली ये बात पहुंचा दी गई अफ़गानिस्तान के तालिबान के पास। ना सिर्फ ये कि उनको बता दिया गया कि टीटीपी को ख़त्म करना है, साथ ही लिस्ट भी दे दी गई जो लोग मतलूब हैं पाकिस्तान को। और वॉइस ऑफ अमेरिका अब इस चीज़ की तस्दीक कर रहा है कि अफ़गान तालिबान ने टीटीपी को लास्ट वार्निंग दे दी है और उनसे कहा है कि उनकी अब अफ़गानिस्तान में कोई जगह नहीं रही और वो अफ़गानिस्तान से निकल जाए। एक चीज़ ये अलबत्ता ज़रूर कही जा रही है कि अगर वो हथियार डाल देते हैं तो पाकिस्तान से बात की जाएगी कि उनके ख़ानदान को और उनको कुछ ना कहा जाए और यहाँ से वो निकल जाएँ, लेकिन अब किसी तरह की तखरीब करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। शेख रशीद अहमद ने भी ये बात कह दी है, वज़ीर दाखिला है, कि तालिबान की तरफ से यकीन दहानी करवा दी गई अफ़गान तालिबान की तरफ से कि अब टीटीपी का वजूद बरकरार नहीं रहेगा, हम टीटीपी के ख़िलाफ़ मुअस्सर कार्रवाई करेंगे। पाकिस्तान की तरफ से ये भी बात उठाई गई कि वहाँ पर जिस तरह से जेलों से लोगों को रिहा किया गया है तो उसमें अब टीटीपी के लोग भी रिहा हुए हैं, तो इनके ख़िलाफ़ अब कार्रवाई की जाए, उसका यकीन भी दिलाया है। मैंने आपको वॉइस ऑफ अमेरिका का हवाला दिया कि अब बाकायदा टीटीपी के ख़िलाफ़ अब कार्रवाई का आगाज़ किया जा रहा है। उनसे कह दिया गया हथियार डालने का, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई ना करने का। अब ये ज़रूर है कि अफ़गान तालिबान की तरफ से टीटीपी को ये कहा जा रहा है कि अगर वो हथियार डाल देते हैं और पाकिस्तान चले जाएँ, यहाँ नहीं रह सकते, अफ़गानिस्तान नहीं रह सकते, तो पाकिस्तान से बात की जा सकती है, पाकिस्तान से अपने मामलात हल करें कि जी उनके ख़ानदान को इनको कुछ ना कहा जाए। मगर पाकिस्तान की तरफ से जो हाईली प्रेस्ड ऑफिशियल्स हैं उन्होंने ये बात कही है, नाम जाहिर ना करने की शर्त पर, कि यकीन दहानी कोई नहीं करवाई जा सकती। इस लिहाज से सिर्फ ये कहा जा सकता है कि उनके साथ टीटीपी के लोग अगर हथियार डाल देते हैं, उनके और उनके ख़ानदान के साथ, जो पाकिस्तान का आइन और कानून है उसके मुताबिक उनसे निपटा जाएगा। अब मैंने जिस तरह से आपको भारत के हवाले से बताया कि तालिबान ने क्या कह दिया है, टीटीपी का खात्मा, फिर साथ आप देखिए कि गुलबदीन हिकमत यार ने वाज़ेह तौर पर स्टेटमेंट दे दी है, जो अब अफ़गान तालिबान वहाँ पर हैं उनकी हुकूमत कह लें, उनका सेटअप कह लें, उसका बाकायदा एक अहम तरीन हिस्सा हैं। तो महबूबा मुफ्ती जो साबिक़ वज़ीर आला हैं मकबूजा कश्मीर की, उन्होंने भी ये कह दिया है कि भारत सबक सीखे अफ़गानिस्तान की सूरत हाल से, क्योंकि अब मकबूजा कश्मीर में भी ये सूरत हाल बन सकती है। ये महबूबा मुफ्ती कह रही हैं जो बीजेपी के साथ इत्तेहादी रही हैं मकबूजा कश्मीर में हुकूमत में, वो कह रही हैं और कह रही हैं कि अगर मज़ीद इस तरह से दबाव में लाया गया मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों को तो भारत याद रखेगा, हालात भारत के कंट्रोल से निकल जाएंगे और तारीख़ में भारत रुस्वा होगा और भारत फिर रोएगा कि उसके साथ क्या हो गया। क्योंकि अब किसी भी तरह से भारत कुछ भी कर लेगा तो मकबूजा कश्मीर के हालात कंट्रोल नहीं हो सकेंगे, वो कुछ नहीं कर पाएगा, भारत का वजूद मिट जाएगा। ये महबूबा मुफ्ती के अल्फाज हैं। आप अंदाज़ लगाइए, साबिक़ वज़ीर आला जो मकबूजा कश्मीर में साबिक़ वज़ीर आला भी रही और साथ बीजेपी की इत्तेहादी भी। अब जिस तरह मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये इस वक्त सूरत हाल है कि किस तरह भारत की जितनी इन्वेस्टमेंट थी वो निकल रही है। अगर बात करें अमेरिका की, तो अमेरिका के लिए मुश्किल सूरत हाल इसलिए बनी हुई है कि वहाँ पर काबुल एयरपोर्ट तक उनसे कंट्रोल नहीं हो रहा। 20 से ज़्यादा हलाकतें वहाँ पर हो चुकी हैं, रोज़ाना कोई ना कोई इस तरह की खबर आ रही है। अब फिर वहाँ पर फायरिंग का वाक़या हुआ है
اور اس میں بھی ہلاکتوں کی اطلاعات ہیں۔ اب افغان طالبان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ یہ افسوس کی بات ہے کہ کابل ایئرپورٹ بھی جو انٹرنیشنل فورسز کے کنٹرول میں ہے ان سے یہاں پر ہاتھ کنٹرول نہیں ہو رہے۔ امریکی صدر کہہ رہے ہیں جی تاریخ بتائے گی میرا انخلا کا فیصلہ درست تھا، اور ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تقریباً 23,000 لوگوں کو نکال لیا ہے، 31 اگست تک جتنے لوگ ہو سکے نکالیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ آگے بھی ہمیں وقت لینا پڑ جائے۔ لیکن افغان طالبان کی طرف سے واضح طور پر کہہ دیا گیا ہے کہ 31 اگست کی ڈیڈ لائن ہے، اگر اس کے بعد بھی فورسز رہیں انٹرنیشنل چاہے کابل ایئرپورٹ تک ہی محدود رہیں تو پھر کارروائی کی جائے گی۔ جہاں تک بات ہے پنجشیر کی صورتحال کی، واحد علاقہ رہ گیا تھا جو کہ طالبان کے کنٹرول میں نہیں تھا، بات چیت چل رہی تھی، اور پہلے خبریں آئیں کہ احمد مسعود جو احمد شاہ مسعود کا بیٹا ہے اس کی بات چیت چل رہی ہے طالبان سے۔ تو اب آخر میں یہ ہوا کہ مذاکرات ناکام ہو گئے، اور پھر احمد شاہ مسعود کبھی کہتا ہے جی مذاکرات ہی واحد حل ہیں، کبھی کہتا ہے جی میں مزاحمت کروں گا۔ وہاں پر امراللہ صالح بھی اس کے ساتھ ہے، سابق افغان نائب صدر، اور ظاہر ہے کہ بھارت ایک دفعہ پھر جس طرح پہلے ناردرن الائنس کی وہ حمایت کرتا تھا، اور یہ وہ علاقہ ہے جو پہلے بھی جب افغانستان میں طالبان کی حکومت تھی تو یہ کنٹرول میں نہیں آ سکا تھا، لیکن اب ہزاروں طالبان جنگجوؤں کو وہاں پر پہنچا دیا گیا ہے، اور ذبیحہ مجاہد کا بیان ہے کہ پورا علاقہ گھیرے میں لے لیا گیا ہے، اور جن علاقوں کے بارے میں کہا گیا تھا کہ افغان طالبان کے کنٹرول سے نکل گئے ہیں وہ ضلع 3 اضلاع ہیں، ان پر دوبارہ کنٹرول حاصل کر لیا گیا ہے، اور پوری طرح سے پنجشیر کو گھیر لیا گیا ہے، اور آخری ایک موقع دیا جا رہا ہے مذاکرات کے لیے۔ تو نظر یہ آ رہا ہے، مشکل لگ رہا ہے کہ اس دفعہ جس طرح تیزی سے افغان طالبان کی پیش قدمی ہوئی ہے کہ پنجشیر کا علاقہ ریزسٹنس بن سکے، اگرچہ وہاں پر بہت زیادہ اسلحہ ہے، امریکہ بھارت اپنی جگہ سپورٹ کر رہے ہوں گے، مگر پھر بھی مشکل نظر آ رہا ہے۔ ایک اور چیز، ایک خبر جو کہ سب سے زیادہ پڑھی گئی BBC میں، بڑی دلچسپ تھی کہ افغان بلڈوزر اب طالبان بلڈوزر بن چکا ہے۔ تو یہ سب سے زیادہ پڑھی گئی، تو میں نے اس پر دیکھا کیونکہ بڑی دلچسپ تھی کہ یہ کون سا افغان بلڈوزر ہے جو طالبان بلڈوزر بن چکا ہے۔ تو یہ وہاں کے سابق قندھار کے گورنر تھے جو کہ CIA کے ساتھ بھی بڑا کام کرتے رہے، اور ان کا بڑا اثر و رسوخ تھا علاقے میں، اور یہ پہلے آدمی تھے جب طالبان کی حکومت ختم ہوئی تو امریکہ کا ساتھ دیا۔ اب ان کو کہا گیا تو وہ شامل ہو گئے، اس کی تصاویر بھی سامنے آئی ہیں، انہوں نے یعنی اپنی حمایت کا بیعت کہہ لیں طالبان کے ساتھ اس کا اعلان کر دیا ہے۔ اور یہ صاحب جو ہیں یہ مشہور اس لیے ہوئے بلڈوزر کے نام سے کہ یہ اپنی ان کی پرائیویٹ کمپنی بھی تھی، اور زیادہ تر جب یہ دور دراز علاقوں میں جاتے تھے لوگوں کی شکایت آتی تھی سڑکوں کی، راستے کی، تو یہ بڑی تیزی سے وہاں پر کام کرواتے تھے، اپنی مشینری بھی بھیج دیتے تھے۔ تو یہ بڑے اثر و رسوخ والے آدمی تھے، بڑے مشہور آدمی تھے، اور یہ اس لیے بلڈوزر کے نام سے پھر مشہور ہو گئے، ان کو بھی اس پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ تو اب یہ BBC میں یہ خبر لگی کہ جی افغان بلڈوزر اب طالبان کا بلڈوزر بن چکا ہے۔ تو اب جتنے لوگ تھے سوائے احمد مسعود کے اور امراللہ صالح کے، ان کو بھی کہا جا رہا ہے جی معافی دے دی جائے گی، اب گھیرا جس طرح سے کر لیا پنجشیر کا، اگر وہ ہتھیار ڈال دیتے ہیں تو، کیونکہ وہ اس طرح سے فولڈ میں شامل نہیں ہو رہے۔ تو اب تقریباً کوئی آدمی نہیں رہ گیا، حتیٰ کہ اشرف غنی کو بھی کہا جا رہا ہے جی واپس آ جائے، تو اس کو بھی کچھ نہ کچھ شامل کرنے کیا جا سکتا ہے۔ تو سب لوگ اب افغان طالبان کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہیں، یہ ان کی ایک بہت بڑی جیت ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا صورتحال بنتی ہے، لیکن پاکستان کی طرف سے جس طرح لسٹ بھی دی جا چکی ہے، شیخ رشید کا بیان بھی آ گیا ہے کہ افغان طالبان نے یقین دلایا ہے کہ اب TTP مزید کوئی کارروائی نہیں کر سکے گا پاکستان کے خلاف، اور اس کو اس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ لسٹ بھی پاکستان نے دے دی ہے، جو مین رہنما ہیں ان کو پاکستان کے حوالے کرنے کے لیے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کس وقت ان کو حوالے کیا جاتا ہے پاکستان کے، اور کس طرح ان کو پاکستان کی طرف دھکیلا جاتا ہے اسلحے کے بغیر۔ اور پھر امید یہ نظر آ رہی ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یا تو بڑی گرفتاریاں ہوں گی، یا یہ ہے کہ وہ ان کو اسلحہ چھوڑنا ہوگا، اور دیکھتے ہیں کیونکہ افغان طالبان کی طرف سے ان کے لیے واضح اعلان کر دیا گیا ہے کہ ان کی جگہ کوئی نہیں ہے، اب وہ بھاگ کر کدھر جائیں گے، ہتھیار ان کو ڈالنے ہوں گے۔ تو اس والے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ بھی آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ آپ سے گزارش ہے ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیں، بیل آئکن پر کلک کر دیں تاکہ ہر ویڈیو کے بارے میں آپ کو بر وقت پتہ چل سکے، اور اس کے ساتھ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سب سے کہیں اسامہ غازی یوٹیوب چینل آپ کے تعاون سے چلتا ہے، اس کو پلیز ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔